फ्री हैं या कहीं बिजी हैं काम में? नहीं, अभी तो मैं ड्यूटी से छूटा हूँ, रास्ते में। रास्ते में तो ज़रा किनारे हो जाइए, कहीं ज़रूरी बात करना है, आपकी आवाज़ कहीं डिस्टर्ब ना हो सुनने में, ज़रा नहीं, ज़रूरी बात करना है। बताइए भाई बताइए। मैं कल आपका वॉइस सुना ग्रुप में, तो आपको थोड़ा समझाने के लिए मैंने कॉल किया। जी, जी, देखिए जी। मैं आलिम हूँ, और कोई अगर आम इंसान गलती करे तो आलिम का काम होता है समझाना, है ना? मेरा किस चीज का भाई? जो भी है, आप एक आलिम की अगर इज्जत करते हैं आप, तो मैं जो बातें जी, कहूँगा जी, आप ज़रा बिल्कुल गौर सर। से आप सुने। आलिम की बात सर आंखों पर भाई। जी कह रहे हैं आलिम की बातें सर आंखों पर। हाँ, तो आप ज़रा गौर से सुनिए। आपने जो कहा कि देवबंदियों ने जो जो गलती किया, गलती करके मर गया, उनका हिसाब अल्लाह के पास, वो जो देखे अल्लाह देखेगा उनको। हम क्यों उनको बुरा कहे, उनके साथ हमारा कोई लेना देना नहीं है, हम अपनी नमाज पढ़ेंगे। तो भाई ये जो आपने कहा है ये बिल्कुल शरीयत के खिलाफ है, समझे? चलिए बताइए, हमें हमारा इस्लाह करिए। बात यह है कि आप कुरान जब पढ़ेंगे, कुरान के अंदर एक सूरा है तब्बत यादा का सूरा, आपको याद भी होगा, है कि नहीं? हाँ, तब्बत यदा अबी लहब, हाँ जी। हाँ, तब्बत यादा अबी लहब व तब, उसका माना क्या है आप जानते हैं? नहीं मालूम। उसका माना है अबू लहब का हाथ टूट जाए। जी, यही सुना। तो अबू लहब का हाथ टूट जाए, आप क्यों अबू लहब नमाज पढ़ने गए हो? आप अबू लहब के हाथ तोड़ने गए हो या नमाज पढ़ने गए हो? हाँ, जब आप नमाज पढ़ने मस्जिद में जाते हो, जाके अबू लहब की हाथ तोड़ने की बात आप क्यों करते हो? भाई अल्लाह ताला का कुरान है, कुरान है तो कुरान से हमें ये बात आपको समझ में आ गई कि कुरान हमें यही सबक दिया कि नबी का जो गुस्ताख है उसका हाथ तोड़ने की बात हो रही है नमाज के अंदर। क्या हो रही है? आप ये नहीं कहेंगे कि भाई उसका मामला अल्लाह देखेगा, उसका मामला अल्लाह देखेगा, हम कौन होते हैं उससे हिसाब लेने वाला। अल्लाह ने फरमाया मैं तो फैसला कर दिया हूँ कि मेरे आका, मेरे महबूब के शान में कोई भी गुस्ताखी करे वो हाथ दुनिया में रहने लायक नहीं है, वो हाथ टूटने के लायक है। उस हाथ में अल्लाह का अजाब आए, उसके पूरे शरीर पे अल्लाह का अजाब आए, अल्लाह की लानत हो जिसने हाथ उठाया नबी के गुस्ताखी करते हुए। कैसा हुआ मालूम? जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहली बार तकरीर किया है, सफा की पहाड़ी पे खड़े होकर सबसे पहली बार जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों को बुलाकर तकरीर किया है, कहा कि आए मक्का वालों, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, अल्लाह एक है, मैं अल्लाह का नबी हूँ, आप मेरा कलमा पढ़ो, ईमान में दाखिल हो जाओ, बुत परस्ती करना छोड़ दो। जब ऐसा कहा तो अबू लहब जो नबी का चाचा था, अबू लहब ने हाथ उठाया, ऐसा हाथ उठा के अल्लाह के नबी की तरफ इशारा करके अबू लहब ने कहा तब्बन लका अली हाजा जमातना। या रबी के लफ्ज अबू लहब ने कहा था तब्बन लका अली हाजा जमातना, कि तुम तबाह हो जाओ, तुमने हमको इसीलिए बुलाए हो, हमारे बुतों के खिलाफ बोल रहे हो। जब अबू लहब ने कहा तब्बन लका, एक मिनट अजान होने दीजिए, अजान के बाद आपको बताता हूँ, बहुत अच्छी बात बताऊंगा इंशाल्लाह। अजान। भाई आपका नाम क्या है? मेरा नाम इसाक है। अच्छा, हाँ इसाक भाई, जो कल मैं आपका ऑडियो सुना, आपने उसमें कह रहे थे कि हमें उनसे क्या मतलब, वो गलती किए वो भुगतेंगे सजा, अल्लाह ताला उसको सजा देगा जो गलती किए, हम उनसे कोई मतलब नहीं, हम तो सिर्फ नमाज पढ़ना है, हम जहाँ मौका मिले वहाँ नमाज पढ़ेंगे। ऐसा नहीं है मेरे भाई। नमाज वाली बात तो मैंने नहीं कही होगी, मामला कुछ और चल रहा होगा, तो मैंने इस तरीके से कहा होगा। देखिए, सजा देने वाला तो अल्लाह ही है और वो मुजरिम अल्लाह के हैं, ठीक है। और जो लोग दुनिया के अंदर मेरे नबी की शान में गुस्ताखी करेंगे, ठीक है, मेरे नबी के शान में गुस्ताखी करने वाला नबी का दुश्मन और अल्लाह का दुश्मन, ठीक है। अच्छा, अब रहा सवाल हमारे इख्तियार में अगर है तो हम उसे सजाएं दे सकते हैं, दुनियावी सजाएं। बाकी रहा आखिरत वाला, तो वो अल्लाह का मामला है। अगर मैंने इसमें कोई गलती की हो तो वो सुधार बताइए आप, कि ऐसा नहीं कहना चाहिए या कहना चाहिए, क्योंकि अक्सर ऐसा हो जाता है कहने में।
हाँ, एक बात सुनिए इसाक भाई, जी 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 जी। अल्लाह के दोस्त की तारीफ करने से भी अल्लाह को खुशी होती है। बिल्कुल जो बिल्कुल अल्लाह होती के दोस्त है ना, है। अल्लाह के जी जी। दोस्त कौन है? अल्लाह के नबी है और हाँ साहबा हाँ, अल्लाह इकराम के है, वली हैं, साहबा वली हैं। है, साहबा इकराम, जी, बुजुर्गान दीन है, मोमिनीन, बुजुर्गान दीन जिन्होंने है। दीन की खिदमतें की हैं। हाँ, बिल्कुल तो सही। इनकी तारीफ करने से क्या होता है? अल्लाह जी खुश जी। होता है। और अपनी इसी रूह में तरह ताजगी आती है। अल्लाह खुश होता है, अल्लाह इनकी तारीफ जी करने जी से, जी अल्लाह वालों की तारीफ जी करने से जी। अल्लाह खुश होता है। इसलिए कुरान पाक में बिल्कुल अल्लाह वालों की तारीफ अल्लाह ने कुरान में किया है। बिल्कुल तो बिल्कुल। इसी तरह अल्लाह के दुश्मनों की अल्लाह ताला ने बुराई किया है कुरान पाक में। जी जी जी, बिल्कुल और जो बिल्कुल नबी की बहुत। शान में गुस्ताखी किया, सबसे पहला गुस्ताख है शैतान इबलीस। बिल्कुल तो सही शैतान है। इबलीस कोई अनपढ़ नहीं था, वो फरिश्तों के भी उस्ताद कहलाता था। क्या कहलाता था वो? जी, जो उस्ताद कहलाता था। फरिश्तों का भी उस्ताद कहलाता था। मुअल्लिमुल मलकूत उसका लक़ब था। अब जी बताइए, इतना बड़ा आलिम था, कोई जाहिल अनपढ़ आदमी नहीं था। वो जी जी शैतान इबलीस कितना बड़ा आलिम था। और जी इबादत तो उसने इतनी की, 6 करोड़ साल उसने इबादत की। जी। कितनी इबादत की? 1 करोड़। 6 करोड़ साल उसने इबादत की जमीन छह का। करोड़ ऐसे 6 करोड़ साल जी जी उसने इबादत की, और इतनी इबादत की कि जमीन के कोई भी जगह खाली नहीं जहां पर उसने सिजदा न किया हो। तो उसकी सारी इबादत, 6 करोड़ साल की इबादत बर्बाद क्यों हुआ? वो जो उसने गुस्ताखी जो है किया नबी था, की। जी जी जी। नबी की गुस्ताखी नाफरमानी किया की। था। आज कोई जी मौलवी, जी अगर छोटे मोटे मौलवी गुस्ताखी करा और बाद में पूछा जाए उसके चाहने वालों को, बोले कि अरे इतने बड़े मौलाना है, तो वो तो उससे बड़े मौलाना तो शैतान है, इबलीस। नहीं, और बिल्कुल उससे भी आपकी बात बड़ा हक है। इबादत गुजारी करने वाला, उससे बड़ा इल्म रखने वाला, हर चीज में वो, उससे देवबंद के जितने मौलाना है, अहले हदीस के, शियाओं के जितने मौलाना है, सबसे बड़ा तो वो इबलीस है। फिर भी जी उसकी जी इबादत को अल्लाह मुंह पे मार दिया, और हर नमाज में, हर रकात में हम लोग उस पर लानत भेजते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जी जी। शैतान को रजीम कहते हैं। रजीम का माना है मरदूद, यानी मजदूर। शैतान की बुराई करते हैं। रजीम जी का जी माना मरदूद है, शैतानिर जी रजीम। तो जब जी। शैतान को रजीम कहते हैं तो अल्लाह को खुशी होती है कि मेरे दुश्मन की बुराई कर रहा है। तो बेशक। इसी तरह फिरौन की बुराई है कुरान में, नमरूद की जी बुराई है, अबू जहल की बुराई है। तो जी इनकी बुराई करने से मोमिन का ईमान का पता चलता है। हाँ, जी तो जी जब अबू जहल इस वक्त दुनिया में नहीं है, इसलिए जी। आप अबू जहल की बुराई कर रहे हो। और इस वक्त जो समझो आपके रिश्तेदार में कोई देवबंदी है, आप उसकी जी बुराई नहीं कर रहे हो। वो कोई जी। अहले हदीस है, कोई देवबंदी है, कोई नबी के गुस्ताख हैं हाँ आपके हाँ, रिश्तेदार तमाम में। ऐसे लोग हैं। तो इसमें जी पता जी चलता है कि आपको सिर्फ अबू जहल से उसकी और कोई दुश्मनी होगी, नबी की मोहब्बत में आप अबू जहल से दुश्मनी नहीं कर रहे हो। तो इस वजह से आप जो जिंदा है उसकी बुराई आप करते नहीं, और सिर्फ अबू जहल जो मर के खत्म हो गया, हड्डी उसका फना हो गया, उसका नाम निशान मिट गया, फिर उसकी बुराई कर रहे हो। लेकिन जो जमीन में चल फिर रहा है, जो नबी की गुस्ताखी दिन ब दिन करते जा रहा है, उनकी आप बुराई नहीं करते हो। उनका हिसाब तो अल्लाह लेगा, लेकिन आपको भी नबी के वफादारी का सबूत देने के लिए आपको अल्लाह ने ड्यूटी दिया है। तो जी इसीलिए हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जी तीन दुश्मन है, तीन दुश्मन है इंसान के, तीन तरह के दुश्मन होते हैं। जी तीन तरह के दुश्मन होते हैं। एक है आपका दुश्मन, जी और आपके दोस्त का दुश्मन। जी एक है आपका दुश्मन जो डायरेक्ट आपके साथ दुश्मनी करता है, और एक है जी। और आपके मेरे आपके दोस्त का दोस्त का। दुश्मन। वो जी भी, इस दोस्त का जो दुश्मन है ना, वो एक दिन आपको जब सामने मिलेगा, मौका मिलेगा दुश्मनी का बदला लेने का, तो आपसे भी बदला लेगा कि ये मेरे दुश्मन के साथ दोस्ती करता है। वो जी हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं तीन तरह के दुश्मन होते हैं। एक है आपका दुश्मन, और एक है आपके दोस्त का दुश्मन, और एक है जी आपके दुश्मन का दोस्त। जी गौर से सुनो, जरा समझो।
हाँ हाँ, समझ रहे हैं। आपके दुश्मन का कोई दोस्त हो तो वो भी आपको नुकसान कर सकता है। नहीं नहीं, बिल्कुल। ये तीन तरह के दुश्मन होते हैं। आप बताओ, जो जी नबी के बारे में किताब लिखे, नबी के खिलाफ और जी नबी के खिलाफ उन्होंने बयान किया, ये एक दो नहीं, देवबंदियों ने 300 गुस्ताखियां की। इतने जी 300, जी उनकी 300 जी जी किताबों में गुस्ताखियां हैं देवबंदियों के। इतनी जी गुस्ताखी फिरौन ने भी नहीं किया जितना देवबंदियों ने किया है। तो जी इस वजह से हम उनसे दुश्मनी करते हैं, क्योंकि मेरे महबूब का वो दुश्मन है, मेरे आका का दुश्मन है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो दुश्मन है, इसलिए हम उनसे दुश्मनी करते हैं। अब जब दुश्मनी करते हैं तो दुश्मनी का तकाजा ये होता है कि जी दुश्मन की बुराई सुनकर खुशी हो। अब कोई अबू जी जहल की बुराई करे तो हमें खुशी होती है, यार अबू जहल की बुराई करा। अब ये इस दौर में भी जो देखो, मुसलमानों का कोई बड़ा दुश्मन है जो मुसलमानों के जान माल का नुकसान किया है, तो उनकी बुराई सुनकर, उनका नुकसान सुनकर हमें खुशी होती है। कोई बड़ा जी। शैतान मरा तो हमें खुशी होती हम्म है। ऐसे एग्जाम्पल, जो शैतान को हम्म। नबी के शान में गुस्ताखी किया था वो जी मर, जी जी, उसको किसी ने मार बिल्कुल दिया, वो मलऊन, उस मलऊन मलून को मार शैतान। दिया। तो आपने जब जी खबर जी, सुना तो आपको खुशी हुई? बिल्कुल बिल्कुल खुशी खुशी हुई, हुई कि क्योंकि नहीं? मेरे जी के शान में, हाँ बिल्कुल, ये तो बर्दाश्त ही नहीं है, सब कुछ हाँ, तो बर्दाश्त है। ऐसे जितने भी दुश्मन है, दुश्मन की बुराई सुनकर, दुश्मन का नुकसान सुनकर हमें खुशी होनी चाहिए। ये भी ईमान का देखो, तकाजा है, मैं मोहब्बत का अब मैं तकाजा है। अपने ईमान की बात बता रहा हूँ। हाँ। अब आप जान लीजिए, वो चाहे हम्म देवबंदी हो, चाहे अहले हदीस हो, दुनिया का कोई इंसान हो, मेरे नबी से जो दुश्मनी किया, जिसने मेरे नबी के शान में गुस्ताखियां की, मैं उसे काफिर मानता हूँ। सीधी सी बात है, ना हम्म उसमें ऊंच और ना नीच। ठीक है, वो आदमी मुसलमान हो ही नहीं सकता जिसके दिल में मेरे नबी का ईमान ना हो। ठीक है, क्योंकि मेरे नबी ईमान में शामिल है अल्लाह की तरह। है, जी, गलत बोल तो नहीं रहा हूँ, सही नहीं बोल रहा हूँ, बिल्कुल गलत बोल रहा सही हूँ? है, बिल्कुल सही है, ईमान का हिस्सा क्योंकि है जिस तरीके कलेमा। से, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उसमें कोई दो राय नहीं। ठीक। अच्छा, हो हाँ सकता है कि कोई ऐसा मौजू रहा हो तो मैं ऐसे भूल गया हूँ। ठीक है, और मैंने उसी ग्रुप में मैंने काफिर कहा है इन लोगों को। हाँ, तो शायद वो आपने आपने वो कहा, नहीं सुना लेकिन होगा। आपका जो वॉइस जी, था मुझे सुन के ऐसा लगा कि आप कह रहे हैं उनकी बुराई करने से क्या फायदा। हाँ, फायदा है, जरूर फायदा है, हो क्योंकि सकता है अल्लाह कि के कोई ऐसा दुश्मन की। मौजू रहा हो और मैं उसको अवॉइड करना चाह के दूसरा कुछ टॉपिक लेके आना चाहता रहा हूँ। हो सकता है इस बात से मैंने ऐसे कहा हो कि ताकि ये मैटर हटे, कुछ दूसरा मामला चले। कोई मतलब हो सकता है कि सवाल जवाब की बात रही हो या और कोई ऐसी, हो सकता है, मुझे याद नहीं है। हो जी, सकता है ऐसा। जी। आप कहाँ से हैं? मैं आंध्र प्रदेश में रहता हूँ। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह जी। माशाल्लाह, मेरी आपसे बात करके मुझे अच्छा, बहुत खुशी इसहाक भाई, हुई, यकीन मानिए। जी जी आपने जो एक बात ये भी कहा कि जो गुस्ताखी करे, जो गुस्ताखी करे वो तो जी काफिर है ही, लेकिन ये जी। जो, एक तो कहीं अगर क्रिमिनल पकड़े हम्म। गए तो उसके नामजद एफआईआर होता है। कोई क्रिमिनल, जी। कोई चोर है, हाँ हाँ कोई मर्डर है, हाँ हाँ, कोई भी है, जब बिल्कुल न पकड़ा जाता है जी, तो एफआईआर क्या होता है, नामजद होता है। आप पता नामजद नहीं होता कौन है। क्राइम किया है, पता नहीं चला, क्राइम करने वाले का पता नहीं चला तो अननोन एफआईआर होता है। हाँ ये हाँ हाँ कौन गलती किया पता नहीं, पुलिस ढूंढ रही है। तो आज हम हाँ हाँ। नबी के वफादार हैं, हम नबी का कलमा पढ़ने वाले सारे मुसलमान नबी के गुलाम हैं। तो हम जी जी गुलामों ने, हम एफआईआर, हम नामजद एफआईआर इसलिए कर रहे हैं देवबंदियों के नाम से। देवबंदी का जी गुस्ताखी का हमें पता चल गया, शियाओं की जी गुस्ताखी का हमें पता चल गया, अहले हदीसों की, कादियानियों की गुस्ताखी का जी हमारे पास जी सबूत मिल चुके हैं। एक दो नहीं, जी देवबंदियों के हाँ हाँ, तीन किताबों सौ के जरिए। 300 गुस्ताखियां देवबंदियों की किताब में है, अहले हदीसों की किताब में 100 गुस्ताखियां हैं, और जी। शियाओं की किताब में हजारों गुस्ताखियां हैं। तो उनकी जब उनमें मिल गए, ऐसी तो अब कोई बात ही नहीं। नामजद भी हमें कहना पड़ेगा, तब जाकर हमें ईमान वाले होने का हमारा कन्फर्म सबूत मिलेगा कि हाँ, ये सच्चा वफादार है नबी का। तो नबी के जी वफादार अगर होना है तो नबी के दुश्मनों जी का नामजद करके उनकी लानत उन पर करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में
ایک گستاخ پر 10 لعنتیں، 10 برائی اس کا بیان کیا ہے قرآن میں۔ ایک جی ایک گستاخ تھا ولید بن مغیرہ، جو ہاں یہ نام کہا تو تھا، ولید بن مغیرہ نے کہا تھا کہ معاذ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیوانہ ہے کر کے کہا تھا۔ اس کے جی جی جواب میں حضور نے کوئی جواب نہیں دیا۔ جب نبی کو کوئی نبی کی شان میں گستاخی کیا تو نبی خود جواب نہیں دیے، اللہ نے جواب دیا، نبی جی کی طرف سے اللہ نے جواب دیا، تاکہ قیامت تک نبی کی ہر امتی اس گستاخ کی برائی پڑھتے رہے۔ تو جی جیسا میں جی نے کہا شروع میں تبت یادا ہم پڑھتے ہیں، ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائے، ساری امت جی پڑھ رہے، قیامت تک ابو لہب کی برائی ہوتی رہے گی۔ اسی طرح ولید بن مغیرہ نام کا جو گستاخ ہے، اس گستاخ نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک گستاخی کی تو اللہ تعالیٰ جی نے جی اس کی 10 برائی سورہ قلم کے اندر اللہ نے نازل فرمایا، ولا تطیع کل حلاف مہین ہماز مشاء بنمیم مناع للخیر معتد اثیم عتل بعد ذلک زنیم۔ یہ 10 برائی اس کی قرآن میں اللہ نے بیان کیا۔ آخری برائی اس کا یہ کہ وہ حرام زادہ ہے، جو نبی کا جی گستاخ ہوتا ہے وہ حرام زادہ ہوتا ہے، اللہ نے قرآن میں حرام ثبوت زیادہ دیا ہے۔ تو جب جی جی اس کو اللہ نے قرآن میں کہا حرام زادہ، تو اس کو جب پتا چلا کہ میرے بارے میں قرآن کی آیات نازل ہوئی ہیں، فوراً دوڑ کے اپنی ماں کے پاس جا کے ماں سے پوچھا کہ بتا میرا باپ کون ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا کہ تیرا باپ وہی ہے ولید۔ تو ماں کو دھکا دے کے گرا کے ماں کے سینے پہ چڑھ گیا، چڑھ کر تلوار سے ماں کے گردن پر تلوار رکھ کے بولا اب بتا میرا اصلی باپ کون ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا تیرا باپ جو ہے کوئی جنگل کا چرواہا ہے، اس کے ساتھ میں نے زناکاری کیا تھا، منہ کالا کیا تھا، جب جا کر تو پیدا ہوا۔ تو اس نے کہا کہ مجھے پتا تھا، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بارے میں کہا تو مجھے فوراً پتا چلا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ تو ولید بن مغیرہ کی برائی اللہ نے قرآن میں نازل فرمایا۔ کیوں نازل فرمایا؟ نبی کا گستاخ تھا۔ میرے بھائی، کوئی جی شراب پینے والا وہ اس کی برائی اللہ زیادہ ہائی لائٹ نہیں کرتا، اس کی غلطی اللہ معاف کرے گا، اللہ چاہے تو معاف کرے گا۔ جو چوری کرنے والا اس کی غلطی اللہ معاف کرے گا، زنا کرنے والا اس کی غلطی اللہ معاف کرے گا، لیکن نبی کے گستاخ کی اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا، اور بے اس شک کی بے شک بے شک بے قیامت شک تک اس کی برائی ہوتی رہے گی، قیامت تک اس پر لعنت برستے رہے گی۔ تو یہی ہے بالکل بالکل دیوبندیوں کی عادت۔ آپ کی بات میرے مائنڈ میں ایسا چل رہا ہے کہ جو آپ بتا رہے ہو ہاں تو واقعی میں لوگ برائی کر رہے ہیں۔ جو آج جن لوگوں نے کتابیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جن لوگوں نے لکھی ہے، آپ بتا رہے ہو، مجھے تو اتنا جانکاری نہیں ہے کہ 300 چیزیں جو ہے میرے نبی کے خلاف لکھی گئی ہیں، جی، لیکن واقعی میں آپ کی باتیں ایک دم قرآن سے ملتی جلتی ایک دم سچ نکل رہی ہے کہ ان لوگوں کی برائی ہو رہی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ یہی میں کہتا ہوں کہ یا رسول اللہ، اور کوئی لیکن نیکی۔ ہم لوگ تھوڑا کیا ہے، صحیح بات یہ ہے کہ ہم لوگ تھوڑا لا علم ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ ہاں، میں اتنے پڑھے لکھے تو ہیں۔ تو ایک شعر یہ کہتا ہوں کہ یا رسول اللہ، اور کوئی نیکی میرے پاس نہیں ہے، میں نے آپ کی دشمن کو اپنا دشمن بنا لیا۔ بے شک بے شک۔ ہاں، جو نبی کا دشمن ہے اس کو میں اپنا دشمن بنا لیا، اور دوسری نیکی میں ہم اتنا کو مزہ اب ایک نہیں بات آتا۔ اور بتائیے، ہوں، کہ آپ کو مطلب حافظ ہیں، عالم ہیں، میں اگر کوئی حافظ، مسئلہ مسائل ہو حافظ بھی عالم بھی، تو آپ جو بھی مسئلہ مسائل پوچھنا چاہیں ماشاء پوچھ اللہ سکتے ماشاء ہیں۔ اللہ، میرا نام جلال الدین بالکل چشتی ہے۔ ہاں، ماشاء آپ اللہ۔ جو بھی، اور جتنے بھی یہ آپ کا وہابی نمبر ہے؟ بدعقیدہ ہے، وہ میرا نمبر آپ لے لیجئے، جتنے وہابی بدعقیدہ شیعہ رافضی ہیں ان سب کا نمبر مجھے واٹس ایپ پہ بھیج دیجئے گا۔ میں آپ کو میسج کیا تھا نا، آپ کے ریکارڈنگ آپ کو بھیجا تھا، وہی میرا نمبر ہے۔ آپ ہے نا؟ اچھا، حضرت ہاں حضرت مرزا منگول کے بارے میں یہ پوچھیے۔ ہاں بتائیے بتائیے۔ ہاں، مرزا میں دیکھو، منگل، میری بات سنو، مرزا منگول نہیں ہے، مرزا انجینئر ہے۔ میں اس کو سنتا ہوں، جو بات دیکھو میں جھوٹ نہیں بولوں گا، کیونکہ اس آدمی سے جو بھی ملا ہم لوگوں کو، ٹھیک ہے، میں اس کو ایسا نہیں کہ میں اسے اس کی پیروی کرتا ہوں یا اسے مانتا ہوں، جو وہ قرآن میں صحیح کہتا ہے دیکھتا ہوں، مل رہا ہے صحیح ہے، قرآن میں حدیث سے بتاتا ہے صحیح ہے، ملتا ہے وہی، اگر اور بھی دوسرے طبقے کے لوگ اگر بتاتے ہیں مل رہا ہے تو اس کو قبول ہے۔
उसमें क्या दिक्कत क्या है, उसके बाद मैं क्यों मानूंगा? ना अच्छा वो मेरा सुनिए पीर है। इसाक भाई, हाँ। आपकी बात समझ में आई मुझे। वक्त हम्म। ज्यादा आप ज्यादा वक्त लेंगे तो मुझे बोलने के लिए ज्यादा वक्त नहीं बचेगा। तो नहीं नहीं नहीं, मैं आपने जो बोला मुझे हम्म समझ में आई। मैं हम्म आपको एक मिसाल देके हम्म समझाता हूँ। नहीं नहीं, दुनिया गुड्डू में, भाई ने तो हाँ बताया है, मैं हाँ गुड्डू वही, भाई को जानता हूँ, अच्छी तरीके से जानता हूँ। ठीक है। हाँ मैंने अब यकीन मानो, मैंने मिर्जा मंगोल, जो आप ये इन्होंने बगल में रह के बताया है, हम्म यकीन मानो मिर्जा मंगोल ने ही मोहब्बत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिस तरीके से मैंने उसका बयान सुना है कि आप यकीन नहीं मानेंगे। ठीक है। गलतियां देखो, इंसान है, वो भी कोई आलिम दीन नहीं है, मैं उसे कोई अल्लामा नहीं कहता हूँ, ना ही उसे अल्लामा मानता हूँ, जी। ना वो कोई मेरा पीर है, ना वो मेरा मुर्शिद है। ठीक है। लेकिन हाँ, जो थोड़ी अच्छी बातें होती हैं, अगर कोई ले लेता है तो क्या गलत है, आप ये बताइए। वही बात आपको जो आपने बताया मैंने जी सुना। बोल अभी मैं बताइए। आपको हाँ। एग्जाम्पल देके नहीं नहीं, समझाऊंगा। मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, सीधी सी बात है भाई, जो हाँ भी जी जी बात होगा क्लियर। हाँ वो क्लियर हो, जी। आपकी बात समझ में आई, मैं आपको हाँ। जवाब देता हूँ। जैसे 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 आपने कुरान से समझाया, मैं समझ गया, और बिल्कुल आपने हकीकत बात बताई। ठीक है। हाँ ऐसे जैसे वो भी बताया कि आप हाँ ये मिर्जा यहाँ पर मंगल है। की बात, जो जी। बात हुई आपकी समझ में आई, मुझे समझ हम्म। में आई, मुझे आप जवाब देने जी दीजिए जी ठीक है। अब ये जितनी जी, बातें बोलिए आपने की बोलिए। इसका जवाब मिले उसके बाद आगे और बात कीजिएगा ठीक है। पहले इनका जवाब जी ले जी। लीजिए कंप्लीट। मैं पहले एक एग्जांपल थोड़ा देता जल्दी हूँ। कर, हाँ एक हाँ मिनट, थोड़ा जल्दी करिए, क्योंकि मैं रूम पे हाँ, पहुंच इसलिए चुका आप हूँ, तो खाना एक, बनाने का टाइम चालू। आप सवाल भी हाँ। लंबी करते हैं फिर जवाब जल्दी शॉर्ट में चाहिए। सवाल लंबी हो तो नहीं, अब जवाब तो खाना उससे नहीं, ज्यादा अब लंबी हो। हम लोग ड्यूटी, हजरत हाँ असल में क्या है कि हम लोग ड्यूटी से आए हैं ना, तो खाना पीना बनाएंगे, हाँ तब थोड़ी फिर देर अच्छा और, फिर बस सोना थोड़ी देर, रहेगा। एक बात मैं जी जी एक जी एग्जांपल जी देता हूँ फिर मैं आपको जवाब देता हूँ। जी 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 देखिए दुनिया में जितने भी मेडिसिन बनता है, चाहे ये एलोपैथिक जितनी भी दवाई है, सब दवाई में जहर होता है थोड़ा जी मात्रे में, क्योंकि जो अंदर जो बीमारी का जरासीम है उसको मारने के लिए जहर का पॉइजन होना जरूरी है। एलोपैथिक जी दवाई में जहर, हर दवाई में जहर होता है। और वो जहर जी सांप का, जो बहुत खतरनाक किस्म के सांप है, उस सांप के जहर से दवाई बनता है। और जी। जो सांप की जो जहर है, नाग सांप और जितने भी काले और तरह तरह के जो हाँ हाँ जहरीले सांप हाँ, होते हैं, उन आपको का सांपों ऐसे। के, उस सांपों के जहर एक 100 ग्राम जहर है ना, लाखों रुपया कीमत है। जी इतनी कीमत आपको कोई अच्छे कोल्ड ड्रिंक्स की कीमत उतनी नहीं है, खाने पीने की बहुत कीमती से कीमती खाने की उतनी कीमत नहीं है जितनी जहर की कीमत है। तो आप जहर इतनी जी। कीमती है, तो क्या आप सांप के बिल में हाथ डाल के आप जहर निकालना आपको आता है? नहीं नहीं आता है मुझे। तो अगर आप बोलोगे सांप की जहर तो इतना फायदा है कि उससे हर दवाई बनती है, मैं भी हाथ डाल जी। के सांप के बिल में हाथ डालूंगा और जहर निकाल के उस जहर को मैं हम्म बेचूंगा और उस जहर को मैं इस्तेमाल करूंगा। और डायरेक्ट मैं, जब जहर फायदेमंद है तो मैं खुद ही इस्तेमाल करना उसको सीखूंगा, अपने ऊपर प्रैक्टिस करूंगा। तो आपका क्या हाल होगा बताइए? नहीं, मैं मर जाऊंगा अगर मैं तो हाथ फिर डालूंगा आपके बिल लिए में, क्योंकि खतरा मुझे है। मनकर आता नहीं है, बिल्कुल तो बिल्कुल। आप जो फायदा है तो वो फायदा जो उससे जानकार है वो फायदा उठा सकता है। हम्म सांप के बिल में हर कोई, हम्म जैसा मुशरिकीन, यहूदी, ईसाई और इसी तरह हम्म बुत परस्त जो भी हमारे खिलाफ बोलते हैं, उनके मौलवियों के, उनके गुरु घंटाल के जो भी बयानात हैं, तकरीरें हैं, बकवास हैं, हम्म वो अगर आप सुनने हम्म जाए कि फलाना ने क्या कहा देखेंगे, फलाना ने क्या कहा देखेंगे, सुनेंगे, तो फिर आप गुमराही की हम्म, तरफ चले जाओगे, क्योंकि आपको उस जहर से, उस जहर का आपको जवाब नहीं आता। आपको जी। उसका जवाब नहीं आता। ये हम, मैं नहीं कह रहा हूँ, हमारे बड़े अल्लाह वाले जो सब बहुत बड़े बड़े, इमाम बुखारी के हम्म उस्ताद थे, इमाम दारिमी, इमाम हम्म। दारिमी रहमतुल्लाहि अलैह, कौन थे? दार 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 कुतनी। दारकुतनी नहीं, दारिमी। दारमी। हाँ, सुनूने दारिमी में एक वाकया लिखा हुआ है। मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाहि अलैह इमाम बुखारी के उस्ताद है। इमाम बुखारी के इमाम। उस्ताद का नाम क्या है? मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाहि अलैह। तो उनके हाँ। पास एक बदअकीदा गुमराह शख्स आया, आके कहा कि हम्म मैं आपको हदीस सुनाऊंगा।
تو حضرت نے کہا نہیں تجھ سے حدیث نہیں سننے کا۔ پھر وہ شخص چپ چاپ بیٹھا رہا، تھوڑی دیر کے بعد کہا کہ میں آپ کو قرآن سنانا چاہتا ہوں۔ حضرت امام محمد بن سیرین، کوئی ان پڑھ آدمی نہیں ہے، بڑے عالم، امام بخاری کے بھی استاد ہے، بتائیے ہاں کتنے جی بڑے جی عالم ہوں گے۔ تو تھوڑی دیر کے بعد اس نے کہا کہ آپ کو قرآن سنانا چاہتا ہوں۔ تو حضرت نے کہا کہ نہیں تجھ سے قرآن نہیں سننا ہے، یا تو اٹھ کے چلے جا، نہیں تو میں اٹھ کے چلے جاتا ہوں، تیرے پاس بیٹھنا بھی نہیں، تجھ سے کچھ سننا بھی نہیں۔ تو فوراً وہ ویسا ہی بیٹھا رہا، حضرت کے شاگرد سب اٹھ کے چلے گئے وہاں سے۔ پھر ایک شاگرد نے حضرت سے پوچھا، بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ ہاں ہاں سن رہا ہاں، حضرت کے ایک شاگرد نے پھر حضرت کو پوچھا کہ حضرت آپ اس سے حدیث سن لیتے تو کیا فرق پڑتا تھا؟ حدیث تو بول رہا تھا، قرآن ہی تو بول رہا تھا، جیسا آج آپ بول رہے ہیں ایسا ہی واقعہ وہاں ہوا تھا۔ تو ہاں حضرت نے کہا دیکھو وہ حدیث پڑھتا ہے، حدیث میں ملاوٹ کرتا ہے، وہ قرآن پڑھتا ہے، قرآن میں ملاوٹ کرتا ہے۔ اگر میں نے اس سے سن لیتا اور اس کی کوئی بات میرے ذہن میں بیٹھ جاتی یا اس کی محبت میرے دل میں آ جاتی تو اللہ کے دشمن کی محبت آنے سے اللہ کی محبت کم ہو جاتی ہے۔ اللہ کی دشمن کی محبت، سمجھو انجینئر کی بات آپ کو اچھی لگی، اچھی لگنے پر انجینئر کی محبت آپ کے اندر آ گیا، تو جب اس کی محبت، سنو نا، اب یہ ہماری بات نہیں ہے، امام بخاری کے بھی استاد کی بات ہے، یہ میری بات آپ کی بات نہیں، یہ ہمارے سے زیادہ تجربہ کار اور ہم سے زیادہ نالج رکھنے والے، ہم سے زیادہ اللہ و رسول کی محبت کرنے والے تھے، تو انہوں نے حدیث بھی نہیں سنے، قرآن بھی نہیں سنے، جو بدعقیدہ گمراہ شخص تھا، اور کہا کہ اگر اس کی محبت میرے دل میں آ جاتی تو اللہ کی محبت کم ہو جاتی ہے۔ جتنے آپ دشمن کی محبت آئے گی اللہ کی محبت کم ہو جائے گی، اور دشمن کی محبت پوری طرح غالب ہو جائے گا تو اللہ کی محبت ختم ہو جائے گی، اللہ اور رسول کی محبت نہیں رہے گی۔ منگل جو ہے اسلام کو بہت نقصان پہنچایا، ساری دنیا میں مسلمانوں کا قتل عام کیا۔ منگل جو چنگیز خان منگل تھا، چنگیز خان کی نسل جو ہے مسلمانوں کو، پڑھائی کے ٹائم میں نے پڑھا ہے ہاں، تو چنگیز خان کی، وہ مرزا خود کہتا ہے میں منگل کی اولاد ہوں، اور میرے باپ داداؤں نے مسلمانوں کو، تمہارے باباؤں کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ تو ایسا جو کہتا ہے، فخر کے طور پر بیان کرتا ہے، تو حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کافروں کی، کافر باپ داداؤں کا نام فخر سے کہتا ہے یہ بھی کفر ہے۔ جیسا مثال کے طور پر کوئی بڑے سے بڑا مسلمانوں کا دشمن، اس کا بیٹا مسلمان ہو جائے، جیسا ابو جہل کا بیٹا مسلمان ہوا تھا، آپ جانتے ہیں؟ جی جی معلوم ہے۔ ابو جہل کا بیٹا کا نام تھا اکرمہ، حضرت اکرمہ۔ جی جی حضرت اکرمہ، ابو جہل کا بیٹا جب مسلمان ہوا تو اس نے کبھی بھی اپنے باپ کا نام مسلمانوں کے سامنے نام نہیں لیا کہ میرے باپ بہت بہادر تھا، میرا باپ بہت جنگجو تھا، بہت لڑائی لڑتا تھا۔ ساری لڑائی اس کے باپ تو مسلمانوں کے خلاف لڑا مرتے دم تک، تو اس لیے حضرت اکرمہ نے کبھی اپنے باپ کا نام اونچے الفاظ میں نہیں لیا، کبھی مسلمانوں کے سامنے لفظ نہیں لیا۔ تو اللہ کے نبی نے بھی منع فرمایا کافر باپ داداؤں کی تعریف مت کرو، اور قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب وہاں مکہ میں حج کرتے، کافر کفار کے زمانے میں بھی حج ہوتا تھا، جب حج ہوتا تھا تو حج کا وہ لوگ جو ہے حج کرنے کے بعد، جیسا آج ہم لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک بول کے حج کرتے ہیں، تو وہ لوگ بتوں کی نعرہ لگاتے تھے، اعلو حبلو اعلو حبلو، یہ نعرہ تھا ان کا، اور پھر وہ اپنے باپ داداؤں کی بڑائی کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا اذکروا اللہ کذکرکم آباءکم او اشد ذکرا، اللہ فرمایا کہ تمہارے باپ دادا کا جیسا ذکر کرتے ہو ایسا اللہ کا ذکر کرو، اس سے بھی زیادہ اللہ کا ذکر کیا کرو۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آج سے پہلے جو بھی اپنے خاندان کی بڑائی کرتے تھے، باپ دادا کی بڑائی کرتے تھے، وہ ساری بڑائی آج کے بعد ختم، آج کے بعد خانہ کعبہ کے سامنے صرف اللہ کی بڑائی ہوگی، اور اللہ کا نعرہ لگے گا، لبیک اللہم لبیک کا نعرہ لگے گا، اور کوئی دوسرا نعرہ نہیں لگے گا۔ تو یہ جو مرزا خود بیان میں کہا کہ میں منگول کی اولاد ہوں، میرے باپ داداؤں نے تمہارے باباؤں کو دھول چٹایا ہے، تمہارے باباؤں کو جو ہے نیست و نابود کر دیا ہے، یہ جو فخریہ بیان کر رہا ہے، تو یہ فخر کس لیے کر رہا ہے؟ منگول نے مسلمانوں کو قتل کیا، یہ کوئی فخر کی بات ہے؟ ہاں،
नहीं, फखर की बात नहीं, वो जुल्म की बात है भाई। ये बहुत गलत बात है ना। आप समझो, कोई भी गैर मुस्लिम अगर तुम्हारे माँ बाप को कत्ल करे माजल्ला, खुदा ना खास्ता, जी और वो जी बाद में अगर फख्र करके तुम्हारे सामने बयान करे तो तुम बर्दाश्त करोगे? नहीं बर्दाश्त करेंगे। तो आप बताओ, जो हमारे बड़े बड़े बुजुर्गों को मंगोलों ने पूरे बगदाद में क्या करा मालूम? 10 लाख मुसलमानों का कत्ल किया था मंगोल ने। बहुत बहुत बड़ा जो है जालिम था, पूरे मैं उसके बारे में सुना हूँ थोड़ा बहुत। बगदाद शरीफ की सारी मस्जिदें तोड़े थे, सारे मदरसों को जलाया था, सारे मदरसे को आग लगाए, किताबों को पानी में डालकर पुल बनाया था नदी के ऊपर। लाखों करोड़ों किताबें नदी में डालकर वो किताबें आज होते, तो आज मुसलमानों के हर बात उस किताबों में। आज जैसे अंग्रेजों की किताबें, जो मेडिसिन की किताबें, इंजीनियरिंग लॉयर की किताबें जो आज अंग्रेजों की पढ़ रहा है मुसलमानों को, ये सारी किताबें सबसे पहले अंग्रेजों से भी 700 साल पहले मुसलमानों ने लिखा था। सारी चीजें, हर डिपार्टमेंट के हर तहकीक, मुसलमानों की किताब पूरी दुनिया में फेमस था उस जमाने में। तो सबसे ज्यादा नुकसान इस्लाम को अगर किया है तो मंगोल ने किया है, और उसी मंगोल की औलाद आज हमें आंख दिखा रहा है, और आप उनसे जो है नबी के इश्क मोहब्बत सीख रहे हो। ये इश्क मोहब्बत नहीं है, ये शैतान का फरेब है। शैतान एक तरह से धोखा नहीं देता, शैतान का धोखा देने जी का ऐसे ऐसे हरबा है जो इंसान पहचान नहीं पाएगा, ऐसा हरबा शैतान के पास है, समझे? शैतान के हर हरबा आप पहचान नहीं पाओगे, हर उसके करतब कैसे कैसे हैं आप नहीं पहचान पाओगे। तो आप पहचान नहीं पा रहे, आप समझ रहे कि मोहब्बत सिखा रहा है वो, हालांकि वो उसकी हर बयान में नफरत सिखा रहा है। आज 5 साल पहले जो बोलता था, आज उसके खिलाफ वो खुद बोल रहा है। हमारे एक मौलाना के बयान, एक मौलाना के चैनल है, उस चैनल के एक एक वीडियो आप देखिए, वो मिर्जा की बात मिर्जा के ऊपर फिट कर रहा है। मिर्जा जो 2 साल पहले बोला था, आज उसके खिलाफ बोल रहा है। जो 5 साल पहले बोला था, आज उसके खिलाफ बोल रहा है। अब क्या बात है कि अगले 2 साल के बाद वो और फिर बदल जाए? जैसा जैसा वो बदलेगा वैसा वैसा आपको बदलना पड़ेगा। आप बताइए, सहाबा इकराम जी जो नबी को एक नजर देखा ईमान जी के साथ, पूरी दुनिया के जी अलिया अल्लाह गौस कुतुब अब्दाल उनका मुकाबला कर सकते हैं? नहीं कर पाएंगे। नहीं कर पाएंगे। उनका मर्तबा, उनका जी उनका जो मर्तबा है, नमाज की वजह से अल्लाह ने नहीं जी दिया। उनका मर्तबा सिर्फ नबी को एक नजर ईमान की हालत में देखने से अल्लाह ने उनका मर्तबा दिया है। तो जी आपकी उम्र कितनी साल है? समझो 30 साल 40 साल है। आपने 40 साल में आपने 20 साल 5 वक्त नमाज पढ़े होंगे। तो आपके जी 20 साल आप नमाज पढ़े हैं, लेकिन एक सहाबी ने अल्लाह के नबी के पास कलमा पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लिया, नबी को एक नज़र देखा, 5 मिनट नबी के साथ में बैठे, और उसके बाद अपने जी गांव की तरफ चले गए, और जी जब चलने लगे रास्ते में उनकी वफात हो गई। जी एक नमाज भी नहीं पढ़े, लेकिन समझ रहे हैं। हमारे और आपके जैसे करोड़ों मुसलमानों की हजारों साल की नेकियां, हजारों नमाज, लाखों सदका खैरात, ज़कात, इबादत, तस्बीह, कुरान, हर बिल्कुल चीज उनके बिल्कुल मुकाबले में बिल्कुल, कुछ नहीं। तो कुछ भी नहीं, उनको कुछ भी नहीं, उनको बेशक। इतनी नेकी कहाँ से मिली? कौन सी नेकी है उनके पास? हमारे नबी सिर्फ की जियारत की लिखी है। सिर्फ एक नेकी, उनका 5 मिनट 2 मिनट अल्लाह के नबी को देखना। जी यहाँ तक के जी जी मुहद्दिसिन हदीस में लिखे हैं, देखना भी जरूरी नहीं है। नबी जिस महफिल में थे, उस महफिल में अगर कोई बैठा है जाके, और जी अल्लाह जी के नबी की जलाली निगाह, अल्लाह के नबी की जमाली चेहरे की तरफ देखने की उसको हिम्मत नहीं हुई, चेहरा भी देख नहीं जी पाए, सर झुका के बैठे, 1 मिनट 2 मिनट नबी की आवाज सुने, या नबी जिस महफिल में बैठे थे साहबा के साथ, उस महफिल में बैठे रहे, उसका जी मुकाबला सारे औलिया अल्लाह नहीं कर सकते। अब बेशक। सहाबी की बात हुई जो 5 मिनट जी 2 मिनट अल्लाह के नबी को देखे हैं वो। अब एक सहाबी जी है हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु। जी हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु तकरीबन 4 साल अल्लाह के नबी के साथ रहे। कितने जी साल?
4 سال پہلے ان 4 کو साल। اسلام کے بارے میں ان کو پتہ نہیں تھا، اسلام کا ان کا دل میں اسلام کی سچائی ان پر ظاہر نہیں ہوا تھا۔ حضرت تو میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں۔ ہاں آپ میوٹ کر کے چلے جاؤ بھائی، اسحاق بھائی سے بات کر کے ابھی 5 منٹ میں بات کروں گا، بات ختم کروں گا۔ اب حضرت جی امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ 4 سال اللہ کے نبی کی جی جی صحبت میں رہے، اور اللہ جی کے نبی کے صالح ہیں وہ۔ حضرت جی ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا جی ان کی بہن ہے، جی ہماری ماں، ہاں نبی کی بیوی۔ ہاں، جی جی اور جی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خزانچی بنایا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بیت المال ان کی نگرانی میں تھا۔ جو بیت جی المال جنگ کے میدان میں جو بیت المال آتا تھا، یا مسلمان چندہ اکٹھا کر کے بیت المال میں رکھتے تھے، پھر جہاد کے لیے سواری خریدنا، ہتھیار خریدنا، وہ سب پھر جنگ کے میدان کے خرچہ ساری نگرانی کرنے کے لیے ان کو ذمہ داری دیا گیا تھا، وہ خزانچی سیکریٹری ایک۔ دوسری بات، ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کاتب وحی بنایا تھا، جو قرآن کی آیاتیں جی نازل ہوتی حضرت جی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھتے تھے۔ یہ ڈیوٹی، یہ نوکری ان کو کتنی سال تھی؟ 4 سال۔ 4 سال انہوں نے ڈیوٹی نبھایا۔ آپ بتاؤ، آپ کوئی جس پر بھروسہ نہ ہو اس کو آپ اپنے کیشیئر بناؤ گے؟ آپ نہیں نہیں دکان کے بالکل کیش نہیں۔ میں جس پر آپ کو بھروسہ نہیں ہے، یا امانت دار ہے یا جی بے ایمان ہے، تو جس پر آپ کو جی بھروسہ نہ ہو اس کو آپ کیشیئر بناؤ گے آپ کے دکان کا؟ نہیں نہیں بالکل نہیں بنائیں گے۔ جب آپ کے دکان کا نہیں بناؤ گے، کائنات کے شہنشاہ اور جی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ پھر تعالیٰ معاویہ عنہ کو رضی حضور اللہ عنہ۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 سال ان کو کیشیئر بنا کے اور کاتب وحی بنا کے، اور ان کو دعائیں دی، ان کے لیے حدیث میں دعائیں بھی ثابت ہیں۔ اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان پر بھروسہ کر کے ان کو حکومت سونپ دیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پہ بیٹھ کے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کے فرمایا کہ میرا بیٹا یہ سردار ہے، مسلمانوں کے گروہ میں صلح کرے گا، مسلمانوں کے 2 گروہ میں۔ تو دونوں مسلمان کے گروہ، دونوں جو مسلمان کے 2 گروہ میں صلح کرائے گا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گروہ کے بارے میں فرمایا کہ 2 گروہ کے بارے میں 2 گروہ میں صلح ہوگا۔ صلح کون کرائے گا؟ امام حسن کرائیں گے۔ تو دونوں میرا گروہ بیٹا مسلمان ہیں، کوئی باغی یا کوئی مرتد نہیں ہے نا اس میں، کیونکہ اللہ کے نبی حدیث میں دونوں گروہ کو مسلمان فرمایا۔ فئتین عظیمتین من المسلمین، حدیث میں ہے 2 گروہ کے بیچ میں صلح کرائے گا، دونوں عظیم الشان گروہ، شان والے گروہ۔ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری زندگی سپورٹ کیے۔ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہادت کے بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زندگی بھر ان کو سپورٹ کیا۔ تو یہ سپورٹ کرنے اتنے امام حسین کے بھروسہ مند، امام حسن کے بھروسہ مند، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو گورنر بنایا۔ اور حدیث پاک میں ہے سب سے زیادہ حق اور باطل میں فرق کرنے والا کون ہے؟ حضرت فاروق اعظم۔ ان کا فاروق نام اسی لیے ہے کہ سچ اور جھوٹ میں فرق کرنے والا ہے، حق اور باطل میں فرق کرنے والا ہے۔ منافق کو سب سے زیادہ پہچاننے والے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان کو گورنر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنایا تھا، ملک شام کا گورنر۔ تو اتنی بڑی جماعت، انہوں نے 40 ملکوں میں اسلام کا جھنڈا لہرایا، 1-2 ملکوں میں نہیں۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس زمانے میں 40 ملکوں میں اسلام کا جھنڈا لہرایا، لاکھوں کو مسلمان بنایا۔ اتنے بڑے صحابی کی شان میں یہ گستاخی کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اس زمانے میں اگر میں ہوتا میں بھی تلوار نکالتا۔ اس کو کیسی ہمت ہوئی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بولنے پر؟ ہاں یہ تو میں نے سنا ہے اس کی، لیکن ایک چیز اور میں نے دیکھا ہے کہ وہ اپنے ویڈیو میں جو ہے اور بھی دوسرے عالموں کو بھی، جو ہمارے بریلوی فقہ والے جو عالم ہیں انہوں نے بھی اس سے پہلے یہ بات کہی ہے۔ اچھا یہ بتائیے، یہ بات میرے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، اب آپ بات کر لیے ہیں، آپ اچھی طریقے سے سمجھا رہے ہیں الحمدللہ، اور سمجھ میں بھی آ رہا ہے۔
یہ بتائیے جیسے اس زمانے میں جو حضرت علی یا معاویہ رضی اللہ عنہ کے درمیان میں جو جنگ ہوئی، تو اس جنگ کا جو صحیح ہے چیز وہ ہم لوگوں تک نہیں پہنچ پا رہا ہے، کیوں نہیں پہنچ پا رہا ہے، کیا وجہ ہے؟ کیا بول رہے ہیں؟ اور جیسے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ہیں اور حضرت علی رضی اللہ عنہ، کیونکہ چوتھے خلیفہ تو آپ ہی، پانچواں خلیفہ تو کوئی ہے نہیں، تو یہ جنگ ہوئی کیوں؟ اچھا، جنگ ہوئی، آپ جنگ ہوئی، دیکھیے ایک حدیث پہلے آپ کو سمجھاتا ہوں میں ایک شارٹ میں، اس جنگ میں جی پھر یہ بات ہو گئی، یہ جنگ کی بات آج بتاؤں گا، کل پھر آگے اور بات بتاؤں گا، میں بہت شارٹ میں آج بتا دوں گا، آپ چپ ہو جائیے۔ ایک کام کریے، مجھے بہت پسند آیا آپ کی بات، ہمیں الحمدللہ ایک بات کمپلیٹ کر دوں جلدی، 2-3 منٹ میں یہ بات کمپلیٹ کر دوں۔ آپ یہ بتائیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ میرے صحابہ کو میرے لیے چھوڑ دو، ان کی برائی کو ہائی لائٹ مت کرو۔ حضور نے یہ کیوں فرمایا؟ حضور فرما دیتے میرے صحابہ کی غلطی نہیں ہوگی، تو یہ ہمارے اسلام کا بہت باریکی بات آپ نے بتایا۔ آپ بتائیے، حضور فرما دیتے ہیں کہ میرے صحابہ کی کوئی غلطی نہیں ہوگی، تو پھر معصوم کون ہوتے ہیں؟ ہمارے اسلام کے عقیدے کے حساب سے صرف فرشتے معصوم ہیں اور انبیاء معصوم ہیں، صحابہ معصوم نہیں ہیں۔ تو حضور نے فرمایا میرے صحابہ کو میرے لیے چھوڑ دو، کیونکہ وہ مجھے ایک نظر دیکھا ہے، میرا کلمہ پڑھا، میرا شاگرد ہے، آپ سمجھو میں مولانا ہوں، میں استاد ہوں، میرے شاگرد 15-16 حافظ ہیں میرے شاگرد، تو آپ جو میرے شاگرد کی برائی کرے گا تو مجھے برا لگے گا، کوئی میرے شاگرد کی تعریف کرے گا مجھے اچھا لگے گا، بولے یہ مولانا پڑھا کے حافظ بنائے ہیں، اور یہ حافظ صاحب ماشاءاللہ کتنے اچھے قابل ہے، کتنے اچھے ان کی قرات ہے، کتنی اچھی امامت کرتے ہیں، کتنی اچھی تقریر کرتے ہیں، تو میرے شاگرد کی تعریف ہوتی ہے نا، تو میرا بھی سینہ چوڑا ہو جاتا ہے کہ الحمدللہ میرا شاگرد اتنا قابل ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شاگرد 1.25 لاکھ صحابہ اکرام حضور کی شاگرد ہے، ہر شاگرد سے اللہ کے رسول بھی محبت فرماتے تھے، اور اللہ قرآن میں فرمایا کُلًّا وعد اللہ الحسنی، ہر صحابی کے لیے اللہ نے جنت کا وعدہ فرمایا ہے۔ آپ بتائیے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما سکتے تھے کہ میرے صحابہ کی کوئی غلطی نہیں ہوگی، یہ نہیں فرمایا، حضور نے فرمایا میرے صحابہ کی غلطی کو ہائی لائٹ مت کرو، میرے وجہ سے، میری محبت میں ان کی غلطی کو ان پر چھوڑ دو۔ آپ بتائیے، حضرت علی سے امیر معاویہ جنگ لڑے، وہ غلط فہمی کی وجہ سے تھا، وہ جنگ کے بارے میں کل آپ کو اور بھی اچھی طرح سمجھاؤں گا، جنگ کیوں ہوئی وہ الگ موضوع ہے۔ تو جنگ جب ہوئی، جنگ ہونے کے بعد دونوں میں جنگ بندی ہو گئی، جنگ رک گیا، جنگ رک گیا، رکنے کے بعد حضرت علی آدھے حصے پر مسلمانوں کی حکومت حضرت علی کرتے تھے، آدھے حصے پر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرتے تھے۔ پھر 4 سال کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، شہید ہونے کے بعد حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے دن تک جو ہے آپ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ کتنے دن تک جو ہے آپ نے دعوت کا کام کیا؟ حکومت انہوں نے 4.5 سال حکومت، اچھا حکومت کہا جاتا ہے، خلافت حکومت ہی ہے، سمجھو حکومت، خلافت حکومت کا دیکھو، حکومت کا الگ الگ انداز ہے، حکومت تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کو نہیں، بلکہ جو ہے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو کہہ سکتے ہیں، کیونکہ وہ خلیفہ نہیں تھے، وہ تو خلیفہ نہیں تھے، وہ سلطان۔ دیکھیے وہی میں بول رہا ہوں، حکومت کا الگ الگ انداز ہے، جیسا ہمارے انڈیا میں حکومت کا، ہمارے انڈیا میں حکومت کا انداز ہے، یہاں ووٹ الیکشن کا سسٹم ہے، الیکشن، کہیں الیکشن ہے، کہیں سلیکشن ہے، کہیں بادشاہت ہے، اور کہیں خلافت ہے۔ تو خلافت کا جو نظام ہے، اسلام نے خلافت کا نظام دیا تھا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد 30 سال خلافت رہیں گے، اس کے بعد بادشاہت آ جائے گی۔
تو 30 سال جو خلافت ہے، حضرت علی رضی اللہ، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2.5 سال، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال، کتنے سال ہوئے؟ 12 سال، 12 سال، 12.5 سال، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 12.5 سال، 25 سال، 25 سال، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 4.5 سال، 29.5 سال ہوئے، اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 مہینہ، 6 مہینہ، تو ٹوٹل 30 سال۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے کہ 30 سال خلافت رہیں گے، اور اس کے بعد بادشاہت آ جائے گی۔ تو اب جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، شہید ہونے کے بعد امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے، خلیفہ بن کر 6 مہینہ انہوں نے خلافت سنبھالا۔ خلافت سنبھالنے کے بعد انہوں نے اپنے باپ کی حکومت کو، اپنی باپ کی خلافت کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپ دیا کہ تم لے لو خلافت۔ اب بتائیے، جو جنگ ہوئی تھی حضرت امام حسن کے سامنے ہوئی تھی۔ امام حسن اپنے باپ کے وفادار بیٹے ہیں، کوئی بزدل بیٹے نہیں ہیں، شیر خدا کے بیٹے، شیر خدا کے بیٹے، ان کو کوئی بزدلی بھی نہیں تھی، مجبوری بھی نہیں تھی، کسی طرح کی کوئی بھی کمزوری نہیں تھی۔ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، پورے عرب کے جو سر ہے میرے مٹھی میں ہے، پورے عرب کے لوگوں کے گردن، ان کے سر میری مٹھی میں ہے، میں جیسا چاہوں ویسا پھرا سکتا ہوں، لیکن میں نے میرے نانا جان کی بشارت پر میں نے عمل کیا۔ میرے نانا جان نے مجھے منبر پہ بٹھا کے میرے بارے میں فرمایا کہ میرا بیٹا مسلمانوں کے 2 گروہ میں صلح کرے گا، میرے نانا جان کے فرمان پر میں عمل کر رہا ہوں، مجھے کوئی مجبوری نہیں ہے۔ تو آپ بتائیے، آج ہم کہہ رہے ہیں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے جنگ کی، اس لیے ہم ان کو نہیں مانتے، اس لیے ہم ان کی برائی کریں گے۔ اب وہ تو سامنے تھے، باپ کے ساتھ، ان کے باپ کے ساتھ جنگ ہوا تھا، ان کو زیادہ درد تھا جنگ ہونے کا۔ تو اس سے ثابت ہو رہا ہے جنگ جو ہوئی تھی غلط فہمی کی وجہ سے، ہر غلطی جب احساس ہوتا ہے اللہ معاف کرتا ہے، اور جب بھی ان کو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف کے جو کلمات پڑھتے تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہوتے تھے، انعام دیتے تھے، اور دونوں بھائی کو، حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو ساری زندگی انہوں نے انعام و اکرام سے نوازا ہے۔ حدیث سے، بہت ساری حدیث کی کتاب سے یہ بات ثابت ہے، انہوں نے 10,000 درہم کی قیمت معلوم ہے؟ 10,000 درہم کی قیمت آج کے دور میں 10 لاکھ سے زیادہ، ایک بار، مہینے میں، 2 مہینے میں، 4 مہینے میں ایک بار، ایک ساتھ 10,000 درہم ان کو نذرانہ پیش کرتے تھے۔ اگر بتائیے وہ غلط تھے۔ اب میں ایک مولانا ہوں، میں کسی غلط آدمی کے گھر جاتا ہوں، غلط آدمی، کوئی غلط کاروبار کرنے والا مجھے نذرانہ دیتا ہے، دعوت کرتا ہے، میں اس کے گھر دعوت کھاتا ہوں، تو آپ میرے پیچھے نماز نہیں پڑھو گے، آپ بولو گے یہ غلط آدمی کے پاس جاتا ہے، یہ سود خور کے گھر جاتا ہے، کھاتا ہے اور ان کا پیسہ لیتا ہے۔ آپ میرے بارے میں بولو گے کہ نہیں بولو گے؟ ہاں بالکل، اگر غلط ہے یہ مولانا لالچی ہے، غلط آدمی کے گھر جاتا ہے، غلط آدمی کے گھر جا کے کھاتا ہے، یہ مولانا کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے، یہ مولانا کی تقریر نہیں سنیں گے، آپ بولو گے کہ نہیں بولو گے؟ آپ بتاؤ، اب امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اگر آپ مانتے ہو تو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے گھر جا کے ان سے نذرانہ لے کر آئے، تو آپ بتاؤ، جو امیر معاویہ کو غلط کہتے ہیں وہ حقیقت میں حسن و حسین کو غلط کہتے ہیں۔
नहीं, ये तो मैंने पढ़ा है कि जो अहले बैत के लिए जो खोमस आता था वो बराबर देते थे, उसमें तो कोई दो राय नहीं थी। अपने आखिरी दम हुकूमत तक की जब लिए। उनके हाथ में हुकूमत है, हुकूमत अहले बैत के लिए और नहीं आता इसी था। अहले बैत यही। के लिए जो भी आएगा, जो भी चीज जिसको हम्म जो वजीफा देना है, जिसको जो भी वजीफा देना है, वो हुकूमत की जिम्मेदारी है। और उन्होंने हम्म हुकूमत की जिम्मेदारी बहुत अच्छी तरह से निभाया है, तभी तो 40 मुल्कों में हम्म इस्लाम का झंडा लहराए। अगर हम्म। उन्होंने जैसा यजीद खबीस ने गलती किया तो हाँ। मिट गया, उसका नाम और निशान मिट गया। हम्म अगर अमीर मुआविया रदी हम्म अल्लाह तआला अन्हु भी गलती करते तो 40 मुल्कों में हम्म इस्लाम का झंडा नहीं लहराता। सारे उस जमाने में बड़े बड़े सहाबा थे अमीर मुआविया के मातहत में, उन्होंने कोई हम्म अमीर मुआविया के खिलाफ आवाज नहीं उठाया। बेटे के खिलाफ, बेटा ने जब गद्दारी किया, बेटा ने जब मनमानी शुरू किया, तो बेटे के खिलाफ सहाबा भी आवाज उठाए और अहले बैत अतहर भी आवाज उठाए। और इमाम हम्म हसन इमाम हुसैन देखे कि ये काबिल है, अच्छा है, वफादार है, हमारे हिसाब से चला रहे हैं, तो उन्होंने कोई आवाज नहीं उठाए। तो जो हम्म जिनके सहाबा के वफादार, अहले बैत के वफादार जो हैं, हम उनके वफादार हैं। और जो अहले बैत का गद्दार है, जो सहाबा का गद्दार है, हम भी उसके वफादार नहीं हो सकते। तो अब बात आपको समझ में आ गई है कि अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की गलती हुई थी। इस पे इस पे हम बात और करेंगे अभी, क्योंकि हाँ, जो मालूम है, गलती क्योंकि हुई थी, हजरत, आप बताओ क्योंकि जो हम गलती जो है। थी, जो जी। गलती थी उस गलती के बारे में भी बताता हूँ कि गलती उसको हम्म, कहते हैं इज्तिहादी गलती। इज्तिहादी हम्म, गलती हदीस में, हाँ एक हाँ सही हाँ हदीस में है हाँ, कि इत्तेहादी गलती। मुजतहिद जब गलती करता है, इज्तिहादी गलती करता है, उसको एक नेकी हाँ। मिलती है। उस गलती को गुनाह नहीं हम्म, होता, गुनाह नहीं होता, उस हम्म। गलती पर एक नेकी होती लेकिन है। लेकिन लेकिन एक हाँ, चीज और तो है हजरत, अब मैं एक एक बात नजरिया और बताऊं, तो देखा जाएगा। एक जी एक बात याद आई मुझे। एक फैसला था, जी। एक बकरी खेत खा गई थी, एक बकरी की रेवड़ हम्म, खेत खा गई थी। हजरत दाऊद जी। अलैहिस्सलाम ने फैसला कर दिया। दाऊद अलैहिस्सलाम के हम्म, जमाने का वाकया कुरान में है कि जी जी। बकरी के रेवड़ खेत खा गई थी। तो वो खेत वाले हम्म, दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आकर उसके बारे में कंप्लेंट किया। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम हम्म, ने बकरी के मालिक से वो बकरी खेत वाले को देने का फरमान जारी किया। और वो उस जी जमाने में जो फैसला था, कानून था, और शरीयत के हिसाब से हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फैसला किया। जी तो जी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसके उल्टा फैसला, दूसरा फैसला किया। सुलेमान अलैहिस्सलाम हम्म, छोटे थे, उम्र में बहुत छोटे थे, यानी 10-11 साल थे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। कुरान में हम्म, फरमाया फफहमना सुलेमान, सुलेमान अलैहिस्सलाम की समझ हम्म, ज्यादा अच्छी थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो है, जो फैसला है वो ज्यादा बेहतर था। तो आप बताइए, दोनों हम्म, नबी है, दोनों अलग अलग हम्म, फैसला किए, कुरान के अंदर है, दोनों फैसला एक दूसरे के खिलाफ है। तो अभी आप हम्म। क्या सुलेमान अलैहिस्सलाम को मानोगे और दाऊद अलैहिस्सलाम की तौहीन करोगे? नहीं नहीं, क्यों है, तो नहीं क्यों करेंगे भाई? तौहीन नहीं करोगे ना? तो इसी भाई तरह भाई, क्यों तौहीन दोनों नहीं करोगे? पैगंबर हैं। क्यों नहीं करोगे? दोनों के जो फैसला था, एक फैसला इज्तिहादी गलती समझो, और हम्म, इज्तिहादी गलती पर एक नेकी मिलती है, गुनाह नहीं होता। उस गलती का क्या होता है? नेकी होती है। कितना? सिंगल, एक। हम्म, और जो इज्तिहादी गलती न हो, इज्तिहाद सवाब हो, तो डबल नेकी होती है। तो अब जो दोनों हम्म, फैसला सुनाए हैं, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक फैसला किया, दाऊद अलैहिस्सलाम ने हम्म, दूसरा फैसला किया। तो दाऊद अलैहिस्सलाम हम्म, को सिंगल नेकी मिली, सुलेमान अलैहिस्सलाम को डबल नेकी मिली। ये कुरान के अंदर ये हम्म, वाकया मैं बता रहा हूँ। हम्म, फफहमनाहा सुलेमान, नहीं नहीं, ये ये सुना कुरान है, की वाकई आयत में। सुना। और दूसरा वाकया सुनो, हजरत हारून अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। हारून जी। अलैहिस्सलाम को जिम्मेदारी दिए, अमीर बनाया, इमाम बनाया, और मूसा हाँ अलैहिस्सलाम हाँ। कोहे तूर में गए 40 दिन के लिए। तो जी वापस जी। आए तो 12,000 लोग हिदायत पर थे, बाकी मुर्तद हो। 6 लाख, हाँ 6 लाख लोग गुमराह बछड़े का पूजा कर रहे थे। हाँ हाँ, तो मुर्तद हो आप गए। बताओ, जो 12 लाख गुमराह हुए थे, मूसा अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया। मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम के दाढ़ी पकड़े और जी उनको जी।
سر کے بال پکڑے، داڑھی پکڑے، غصے میں جلال میں حضرت موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام کو جھنجھوڑنے لگی۔ آپ بتاؤ، جی ہارون جی علیہ السلام کی غلطی ہوئی تھی موسیٰ علیہ السلام کے حساب سے، تبھی تو انہوں داڑھی پکڑے، سر کے بال پکڑے، جھنجھوڑنے لگے۔ تو اب یہ بتاؤ دونوں کی جو آپس میں جو ہوئی، اس میں آپ ایک کو مانو گے دوسرے کو توہین کرو گے؟ نہیں نہیں، کہے تو نہیں کریں گے بھائی، دونوں اب پیغمبر ہیں اور دونوں دونوں پیغمبر ہیں، دونوں بڑے اللہ کے نیک ہیں، بہت متقی جی پرہیزگار، بہت بڑے مرتبہ والے، بہت بڑے نیک، لیکن دونوں جی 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 آپس میں الجھے۔ اب اسی ہوں، طرح اگر دونوں میں لڑائی، دونوں بڑے لڑ رہے ہیں، لڑائی ہوئی غلطی کی بنیاد پہ، کسی بھی غلطی کی بنیاد پہ لڑائی ہوئی تھی، تو وہ ہوں، اجتہادی غلطی تھی، کیونکہ وہ بڑے عالم تھے، بڑے اللہ والے تھے، ان ہوں، کا اخلاص، ان کا تقوی، ان کا کوئی بھی چیز میں کمی نہیں تھی، لیکن دونوں میں سے ایک زیادہ صحیح ہے، ایک کم صحیح ہے۔ تو دونوں کا ہوں۔ مطالبہ، دونوں کا ڈیمانڈ کیا کیا تھا، وہ سب کل بتاؤں گا انشاءاللہ۔ تو ان دونوں میں جیسا میں نے بتایا، اب ایک کام کریے گا، ایک کام کریے گا، واٹس ایپ جو ہے واٹس ایپ، ہاں، آپ اگر ہم نہ بولیں اس میں آپ ہی ریکارڈنگ کر کے بھیجیں گے اگر، تو ہم گروپ میں بھی وہ چیز ڈال سکتے ہیں، لیکن تھوڑا میرے پاس وستار اتنا زیادہ ٹائم نہیں رہتا، جب بھی اچھا مجھے ٹائم ملے آپ سے اچھا، بات کروں گا، آپ کو میں سمجھاؤں گا۔ جی تو جی جو آپ چلو، کو میں نے ابھی آخر میں 1 منٹ میں بتا کے بات ختم کرتا ہوں، داؤد علیہ جی جی السلام اور سلیمان علیہ السلام میں آپ کو سمجھ میں آیا کہ سلیمان علیہ السلام کی جو فیصلہ ہے زیادہ اچھا تھا، اور داؤد علیہ السلام کی اجتہادی خطا تھی۔ اسی طرح موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام میں ہارون علیہ السلام کی اجتہادی خطا تھی، اور موسیٰ علیہ جی السلام 100% برحق تھے، اور ہارون علیہ السلام بھی جی حق پر تھے، لیکن اجتہادی خطا تھی۔ تو اسی طرح جو صحابہ اکرام میں حضرت علی کے ساتھ صحابہ تھے، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں بھی صحابہ اکرام تھے، دونوں الگ الگ فیصلہ کیے، دونوں میں ایک فیصلہ جو ہے حضرت علی اجتہادی ثواب پر تھے، اور حضرت امیر معاویہ اجتہادی خطا پر تھے، تو اس لیے ان کو گناہ نہیں، سنگل نیکی ملا، اور حضرت علی کو ڈبل نیکی ملا۔ تو اس لیے صحابہ کی توہین کرنے والا گمراہ ہے، اور گمراہ کی بات نہیں سننا چاہیے، گمراہ کی کوئی تقریر نہیں سننا چاہیے، کیونکہ گمراہی کا اندیشہ رہتا ہے، سانپ کے بل میں ہاتھ ڈالنے کے جیسا ہے۔ سمجھ میں آیا؟ اس لیے مرزا کا ہوں۔ اور مرزا کے جیسے دوسرے جو بھی گمراہ مولوی ہے، چاہے کتنی بھی اچھی نہیں، تقریر میں کرے، اور ان تو کا نہیں سننا اور چاہیے۔ لوگوں کو تو میں نہیں سنتا ہوں، جیسے دیوبندی ہو گئے، وہابی، ان لوگوں کو تو تقریر میں سنتا ہی نہیں ہوں، ہاں، اس ویسے کے کوئی تقریر میں کسی نہ تھوڑا کسی سائنس کے ایک کا، مطابق، دیکھو ہاں ایک جگہ سے ہی انسان بہک جاتا ہے، سمجھے؟ ابھی ایک آدمی بولتا ہے مجھے، ملیشیا گیا تھا میں، ایک ملیشیا میں ایک بھائی ملے، بنگالی بھائی، وہ کہنے لگے کہ میں صرف ذاکر نائک کا سنتا ہوں، اور دوسرے مولوی کا میں نہیں سنتا۔ اب بتاؤ، ذاکر ہوں۔ نائک کا وہ تو دوسرے مولوی کا سنتا نہیں، مرزا کا بھی نہیں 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 سنتا۔ نہیں، ایسا نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے، جو پاکستان کے جو ایک مجدد ہیں اس وقت کے، کون؟ جنہوں نے قرآن کا ٹرانسلیٹ کیا ہے، وہ کیا نام مجدد، ہے؟ وہ خود بنا مجدد طاہر القادری، ہے نا؟ طاہر نہیں، تقریر بڑی اچھی کرتے ہیں حضرت، تو تقریر کرنے سے تھوڑی، میں میں نے تو شروع میں بتایا کہ شیطان جو ہے نا، بڑے دنیا میں اس وقت اتنا بڑا کوئی عالم نہیں جتنا بڑا شیطان عالم اس وقت، جو دنیا میں بڑے میں بڑے علامہ، لیکن اس کے علم کوئی فائدے کا نہیں، اس کا علم ہے نا، اس کو نقصان پہنچایا شیطان کا علم۔ تو طاہر القادری کی جو غلطی ہے نا، میں 2 3 باتیں طاہر القادری کے 2 منٹ میں بتا دوں، تاکہ بات آپ کا جی کلیئر سمجھ۔ طاہر القادری قرآن کے ترجمہ تو کیا، وہ اعلیٰ حضرت کے کاپی کیا، پورے اعلیٰ حضرت کی جو قرآن کے اندر جو لاکھوں الفاظ کا جو ترجمہ اعلیٰ حضرت نے کیا، ان لاکھوں الفاظ وہی ایسا ہی رکھا، اس میں سے 8 10 جگہ اپنی طرف سے کچھ چینج کیا، اور اس میں غلطیاں، میں ایک ویڈیو آپ کو بھیجوں گا، ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کے بیان آپ سنیے گا، تو طاہر القادری کی ساری غلطیاں قرآن کے ترجمہ میں آپ کے سامنے آ جائے گا۔ طاہر القادری کہتا ہے، جو ایران کا جو شیعہ کا بڑا گرو، شیعہ کا عالم آیت اللہ خمینی، اس آیت اللہ خمینی، ہاں خمینی جو خمینی، صحابہ کو یا گالی دیتا ہے، صحابہ کو کافر کہتا ہے، اس کو اس نے
طاہر القادری نے کہا کہ آیت اللہ خمینی کی اس کی زندگی علی کی طرح اور اس کی شہادت جو ہے حسین کی طرح. اچھا اور نہیں، وہ یہ سب کہتا تو ہے بھائی یہ تو باریکی چیزیں ہیں، یہ تو آپ نہیں بتاؤ ایسا جو ایک مردود کافر کو حضرت علی کی طرح کہے، اور وہ یہ کہتا ہے طاہر القادری، اس کا ریکارڈنگ بھی ہے کہ یہودی کو اور عیسائی کو میں مومن سمجھتا ہوں. آپ قرآن کی آیات کا بالکل انکار ہے، کیونکہ قرآن ان کو کافر کہتا ہے. ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ وہ جو ہے ان کو مومن. دیکھو فلسطین میں کیا کیا ان لوگوں نے. تو یہودی کو جو اللہ کو مانتا ہے وہ مومن ہے، چاہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانے یا نہ مانے. جو اللہ کو مانتا ہے وہ مومن ہے. طاہر القادری ایسا کہتا ہے. اچھا نہیں، یہ سب باتیں بھائی آپ شروع میں آپ نے ہی کہا کہ ہمارا ایمان کا حصہ ہے محمد الرسول اللہ، ہے نا؟ جی بالکل بالکل، تو اس اب میں یہ کوئی طاہر دو رائے القادری جو نہیں. مجدد آپ سمجھ رہے ہو وہ بن لیا. تو اب میں جلال الدین چشتی، مجھے آتا جاتا کچھ نہیں. میں خود مجدد دعویٰ کروں تو اندھ بھکت تو دو چار مجھے بھی مل جائیں گے. تو دعویٰ کرنے سے نہیں ہوتا. مجدد جو ہوتا ہے نا، خود دعویٰ کرنے سے کر کے نہیں بنے گا. زمانہ اعلیٰ حضرت مجدد ہے. اعلیٰ حضرت نے خود کہیں نہیں کہا کہ میں مجدد ہوں. اعلیٰ حضرت کو اس زمانے کے لاکھوں علماء، پٹنہ میں سب سے پہلے اعلیٰ حضرت کے زمانے میں ہی پٹنہ میں بڑے علماء کی، سارے دنیا کے علماء وہاں پر اسٹیج پہ جمع ہوئے، اکٹھا جمع ہوئے اعلیٰ حضرت کے زمانے میں ہی. تو سارے علماء مل کر، پورے دنیا کے علماء نے مل کر اعلیٰ حضرت کو مجدد کہا. اعلیٰ حضرت خود کو کبھی نہیں کہا مجدد. سمجھے؟ بہار کے پٹنہ میں سب سے پہلے اعلیٰ حضرت کو مجدد ہونے کا اعلان کیا گیا، علماء، دوسرے علماء. تو یہ طاہر القادری کو دوسرے علماء، تو اس کے فرقے میں کوئی عالم نہیں، وہ اکیلا ہی ہے. جو کچھ مولوی اس کے چاپلوس بنا تھا، الگ فرقہ بن گیا. الگ فرقہ ہے. اب ایک بات اور بتاتا ہوں، ایک بات یاد آئی. اس نے کہا آج سے 15 سال پہلے جب پرویز مشرف کا زمانہ تھا، پھر صدارتی الیکشن ہو رہا تھا، پارلیمنٹری الیکشن ہو رہا تھا وہاں اس کے ملک میں. تو اس نے کہا کہ اللہ کے رسول مجھے خواب میں آ کر مجھے حکم دیا کہ طاہر القادری تم الیکشن لڑو، تم جیتو گے. تو میں اس لیے الیکشن لڑ رہا ہوں. تو صدارتی الیکشن، پارلیمنٹ یعنی وہاں پریسیڈنٹ بننے کا الیکشن لڑا. کیا بول کے لڑا کہ میں اللہ کے رسول میرے خواب میں آیا، رسول نے حکم دیا. آپ بتاؤ، اللہ کے رسول خواب میں آئے تو ریئل آتے کہ نہیں آتے؟ بالکل صحیح ہے. حدیث میں ہے من رآنی، سنو، حدیث میں ہے من رآنی رأى الحق، جس نے مجھے دیکھا اس نے اوریجنل مجھے ہی دیکھا. کیونکہ شیطان میرے شکل اختیار نہیں کر سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر خواب میں آ کر اجازت دیتے، حکم دیتے، تو جیتتا یا نہیں جیتتا؟ بالکل جیتتے، کیونکہ اگر نبی نے میرے کہہ دیا تو پکا پکا ہے، اس میں جیت ہی ہے، ہار ہو ہی نہیں سکتی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آ کر اس کو کہا تھا کہ تم الیکشن لڑو، پاکستان کا تم صدر بنو گے، پریسیڈنٹ بنو گے. اور اس نے اعلان کر کے کہا کہ اللہ کے رسول مجھے خواب میں آ کر اجازت دیا ہے، اس لیے میں الیکشن لڑ رہا ہوں. تو پھر الیکشن میں ہارا کیوں؟ اب یہاں جھوٹا کون ثابت ہو رہا ہے؟ اب بتاؤ، وہ جھوٹا ہے یا پھر خواب جھوٹی ہے، یا خواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ اللہ جھوٹ بولے؟ اب بتاؤ. میرے نبی تو پوری دنیا مردود ہو جائے گی انسانوں میں. میرے نبی کی بات کبھی مردود نہیں ہو سکتی. اب یہ طاہر القادری کی ایک دو نہیں، اس کے تقریباً یہ سب بات میں نہیں جانتا ہوں. وہی تو آپ کے جیسے کتنے ہزاروں بھولے بھالے آدمی جو ہر بات جانتے نہیں، تحقیق نہیں، وہ سنا تقریر اچھی ہے، اب جال میں پھنس گئے. اپنا سنا کرتے ہیں، کام کیا کرتے ہیں. اب کتنے ہزاروں لوگ طارق جمیل کی میٹھی میٹھی بات سن کر اس کی جال میں پھنس جاتا ہے، اس کی حقیقت کا پتہ نہیں. ان علماءوں کو نہیں سنتا ہوں میں. آپ سنتے نہیں. آپ دیکھیں، لاکھوں آدمی، کروڑوں آدمی طارق مسعود کے بیان اچھا لگتا ہے، تبھی تو اس کے جال میں پھنسا ہوا ہے. مجھے برا لگتا ہے.
नहीं, लेकिन मुझे उनका खाली जो चुटकुला होता है, चुटकुला समझते हो ना, हाँ चुटकुला, तो हाँ कभी कभार जब ऐसे यूट्यूब पे लगाते जाओ तो आ जाता है ना, क्योंकि मैं हाँ सुनता नहीं हूँ, इसलिए मेरे पे आते नहीं है। हाँ। तो मसला ये है। ऐसे जो भी अच्छी बात है, देखो अगर हम्म, मछली का शिकार करते हो ना जंगल, इसमें पानी में, दरिया में, तो हम्म, उसमें जो हम्म, लोहे का गल होता है, जो लोहे की हम्म, काड़ी होती है, कांटा होता है, काटा। उसके ऊपर मछली के खाने का गिजा दी जाती है, जो मछली को बहुत अच्छा लगता है। जब अच्छा हम्म, लगता है, खाने के करीब जाता है, तो दूसरे मछली, बड़ी हम्म, मछली उसको रोकती है कि बच्चे हमारी हम्म, बात सुनो, ये बहुत खतरनाक है, ये खाओगे हम्म, तो ये ऊपर जमीन के ऊपर तुमको उठाकर ले जाएंगे, ले जाकर तुम्हारा चमड़ा हम्म, छिलेंगे, काटेंगे, पीस पीस करेंगे, उसके बाद पानी में धोएंगे, उसके बाद मिर्ची मसाला लगाकर तुमको फ्राई करके खाएंगे लोग। खा जाएंगे। तो मछली, छोटी मछलियां कहते हैं देखो ये हमें हमसे बचाकर ये खुद खाएंगे, इतना अच्छा गिजा दिख रहा है, इतना अच्छा लग रहा है, लेकिन हमारे बुजुर्ग हमें रोक हम्म, रहे हैं। इन बुजुर्गों की बात को नहीं मानना, ये बाबा कुछ नहीं होते, ये सब ना कोई बाबा है, ना कोई बुजुर्ग है, ना कोई आलिम है। बस हम समझेंगे, जो हमारे लिए अच्छा लगे वो हम कबूल करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे। तो ऐसा ही मिर्जा मंगल की तरह वो कहते हैं कोई बाबा की बात मत मानो। आप डायरेक्ट, जब छोटी मछलियां, जब वो शिकारी के जाल में फंस जाता है, शिकारी का जो गिजा दिया हुआ उसको जो है हम्म, मेहरबानी समझकर खा लेता है, छोटी मछली खा हम्म, लेती है, फिर उसको बाद में एहसास होता है काश हम बुजुर्गों की बात मान लेते। तो एहसास होने के बाद आप हम्म। जब अफसोस करता है तब कोई फायदा है? नहीं, हाँ? तो कौन फायदा। हाँ? जब शिकारी के नहीं, नहीं, सही। हाथ में आ जाती है मछली। हाँ, जब तब तो उसे मरना ही है। हाँ, तो इसी तरह जो अच्छा लगता है ना कोई चीज, फौरन उस अच्छा लगते ही उसको फॉलो करना ऐसा ही नुकसानदेह है। और जब अफसोस होगा, जब पूरा उसके जाल में फंस जाओगे तब अफसोस होगा, फिर अफसोस कोई फायदे का नहीं रहेगा। नहीं, तो नहीं, ये बात आपकी सही है। इसलिए मेरे भाई, ये इन शैतानों के जाल में मत फंसो, आप अहले सुन्नत हो, अहले सुन्नत के साथ जुड़े रहो। हमारे उलमा में कोई कमी नहीं है, हमारे उलमा दुनिया में सबसे ज्यादा अपने जान को हथेली में रखकर हमारे उलमा हक बात प्रचार कर रहे हैं। आप देखो हमारे मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब, उनकी कुर्बानी क्या कम है? हम्म। हाँ, नहीं, नहीं, मैंने उनका अपने मुकाबला इस पे कोई, बहुत चला। उनका आज मुकाबला आज कोई आज आलिम कर थोड़ा सा, सकते हैं? आज हमारे यहाँ ग्रुप में सलमान अज़हरी साहब को लेकर थोड़ी सी बहसबाजी भी हो गई। हम्म बहसबाजी इस बात पे हुई कि एक आदमी ने मुझसे सवाल किया, और हम्म उसका सवाल किसी और ने किया था, तो उसने मुझसे जब पूछा, तो मैंने कहा देखो मुझे जानकारी नहीं है, ग्रुप है उसमें हमारे आलिम दीन है, और मैं उनसे अच्छा, पूछ अभी के हमारी बात बताऊंगा। दूसरी तरफ चले जाएगी, बहुत अच्छा, लंबी हाँ, बात हुई। चलिए, हाँ, आपका बहुत ठीक, बहुत ठीक। शुक्रिया वक्त देने हाँ, पर, हाँ, कल फिर चलो बात होगी ठीक है, आपकी। टाइम एक चलो जी ठीक है, इंशाल्लाह। जी, ठीक है, चलिए, शुक्रिया। 1 घंटा के ऊपर। ओके, ओके, अस्सलाम जजाकल्ला वालेकुम। जजाकल्ला।